बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात गिरामी, हमारे अहल इल्म फ़िक़ही इख्तलाफ के बावजूद आपस में एक दूसरे का कैसे ताज़ीम और एहतराम करते थे, ये ज़रा मुलाहज़ा करें कि मौलाना अहमद अली लाहौरी हनफ़ी होने के बावजूद ईदैन की नमाज़ हमेशा मौलाना दाऊद गज़नवी जो कि अहले हदीस आलम थे उनकी इमामत में पढ़ते थे। हालांकि ख़ुद इनका हल्का इरादत वसी था, फिर ना सिर्फ मौलाना गज़नवी की मौजूदगी में बल्कि उनकी गैर हाज़िरी और कैद के ज़माने में भी उन्होंने अपने पूरे हल्का इरादत के साथ मंटो पार्क में ईदैन की नमाज़ पढ़ी और सफ़े अव्वल में बैठे। दोनों बुज़ुर्ग एक दूसरे की तकरीम करते, मुश्तरका मामलात और इस्लाम और मुसलमानों के आम मफाद का कोई मसला सामने आता तो मौलाना गज़नवी ख़ुद उनकी खिदमत में तशरीफ़ ले जाते। मौलाना अहमद अली मरहूम की वफ़ात की इत्तला मिली तो मौलाना दाऊद गज़नवी ने फरमाया, आज दीन का एक सुतून गिर गया। जनाजे पर आए तो रास्ते में इन्हीं की ज़िंदगी के वाक़यात बयान करके रोते रहे। मौलाना इसहाक़ भट्टी लिखते हैं कि मौलाना अशरफ अली थानवी के खलीफ़ा ख़ास मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन मरहूम से मौलाना दाऊद गज़नवी का कल्बी लगाव था। मुफ्ती साहब एक टांग से माजूर होने के बावजूद मौलाना गज़नवी के पास आते और दोनों के दरमियान खासी देर तसव्वुफ़ और दीगर मसाइल पर सिलसिला गुफ्तगू जारी रहता। मोहम्मद इसहाक़ भट्टी मज़ीद लिखते हैं कि मौलाना सैयद अबुल हसनात मरहूम बरेलवी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है मसलकी तासुबात से इनका दिल साफ़ था। तहरीक ख़त्म नबूवत के ज़माने में यानी 1953 में मौलाना गज़नवी की वसासत से उनको किसी हद तक करीब से देखने का मौका मिला। नमाज का वक्त आता तो मौलाना गज़नवी उनसे इमामत के लिए इसरार करते और वो मौलाना से इसरार करते। मुझे कई दफ़ा मौलाना गज़नवी के पैगंबर की हैसियत से उनकी खिदमत में हाज़िर होने का मौका मिला। वो इनका ज़िक्र बेहतरीन अल्फाज से करते। इसी तरह सैयद अबुल आला मौदूदी मौलाना अदरीस कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह से अपने रब्तो ताल्लुक़ का इजहार इन अल्फाज में करते हैं। मौलाना कांदलवी और मैं एक मुद्दत दराज तक हैदराबाद दक्कन में मुकीम रहे और वहीं मेरी मुलाकात इब्तदा 1929 में हुई थी। उस वक्त से लेकर उनके आखिरी अयाम तक उनसे रब्तो ताल्लुक़ कायम रहा। वो हमेशा मुझसे शफ़क़त व मोहब्बत से पेश आए। दीनी इल्म व फ़ज़ल और फ़हम व बसीरत में अल्लाह ताला ने उन्हें हज़्ज़ वाफ़र अता फ़रमाया था। गाहे बगाहे मेरे यहाँ भी तशरीफ़ लाते और अपनी बाज़ तसानीफ़ जो साथ लाते थे इनायत फरमाते। मैं भी अपनी बाज़ किताबें बिलखसूस उनके अरबी तराजम उनकी खिदमत में पेश करता था, क्योंकि इन्हें उर्दू की निस्बत अरबी से ज़्यादा मुनासबत थी। मौलाना मरहूम अपने इल्म फ़ज़ल, तक़वा, तदय्युन और अदम तसन्नु के एतबार से सलफ़ की यादगार थे। सैयद सुलेमान नदवी का हिंदुस्तान में बड़ा आला मकाम है। वो मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी के हम असर थे, उनसे इल्मी आरा का इख्तलाफ रखते थे, लेकिन वो फरमाते हैं कि मौलाना मौदूदी साहब से इल्मी दुनिया पूरे तौर पर वाकिफ़ हो चुकी है और ये हकीकत है कि आप इस दौर के मुतकल्लिम इस्लाम और एक बुलंद पाया आलम दीन हैं। यूरोप से इल्हाद व दहरियत का जो सैलाब हिंदुस्तान में आया था, कुदरत ने इसके सामने बंद बांधने का इंतज़ाम ऐसे ही मुक़द्दस और पाक तीनत हाथों से कराया है जो ख़ुद यूरोप के कदीम व जदीद ख़यालात से नहायत आला तौर पर कमा हक़्क़हु वाक़फ़ियत रखता है। फिर इसके साथ ही कुरान और सुन्नत का इतना गहरा और वाज़े इल्म रखता है, मौजूदा दौर के तमाम मसाइल पर उसकी रोशनी में तसल्ली बख्श गुफ्तगू कर सकता है। यही वजह है कि बड़े बड़े मुल्हिदों और दहरियों ने इस शख्स के दलाइल के सामने डगें डाल दी। आलम इस्लाम में मौलाना अबुल हसन नदवी का बड़ा मकाम है। कुछ अरसा वो मौलाना मौदूदी के साथ जमात इस्लामी में शामिल भी रहे, फिर अलहदा हो गए, मगर मौलाना मौदूदी के इल्मी मकाम का उनकी ज़िंदगी में इजहार व एतराफ़ करते रहे। कहते हैं कि उनका असलूब तहरीर, महकम इस्तदलाल, असूली व बुनियादी तरीक़े बहस और सबसे बढ़कर मौलाना मौदूदी की सलामत फ़िक्र हमारी उस्ताद एतबार ज़हनी साख्त के ऐन मुताबिक थी। ऐसा मालूम होता था कि इनका कलम अपनी खुदादाद कुदरत व काबिलियत के साथ हमारे बेज़ुबान ज़हन व ज़ौक़ की तर्जुमानी कर रहा है। वो वक्त कभी नहीं भूलता जब नदवा के मेहमान खाने के सामने हम चंद दोस्तों ने मुहर्रम 1356 के तर्जमानुल कुरान के इशारात पढ़े थे, जिनमें आने वाले तूफ़ान की खबर दी गई थी। ये मौलाना मौदूदी का बलबला अंगेज़ मज़मून था, जिसकी बाज़गश्त अरसा तक सुनी जाती रही।
ہم سب لوگوں نے مولانا کی فراست، خطرہ کی نشاندہی اور قوت تحریر کی دل کھول کر داد دی۔ مولانا ندوی نے مولانا مودودی کی وفات پر گہرے صدمے کا تفصیلی اظہار کرتے ہوئے ان کے علمی مرتبے کو یوں بیان کیا: میں آپ کے سامنے کھلے دل سے شہادت دیتا ہوں کہ علامہ اقبال کے بعد شاید کسی نے بھی جدید ذہن پر اتنا گہرا اثر نہیں ڈالا جتنا کہ مولانا مودودی نے ڈالا ہے۔ مولانا مودودی نے جدید نسل کے ذہن و دماغ پر اسلام کے عقلی ہونے کے اعتماد پیدا کیا۔ یہ اعتماد پیدا کیا کہ اسلام دور حاضر کے مسائل حل کر سکتا ہے۔ مولانا قاری محمد طیب مرحوم، سابق محتمم دارالعلوم دیوبند بھی مولانا مودودی کے ہم اثر تھے۔ وہ فرماتے ہیں، مولانا مودودی نے اسلامی اجتماعیات کے بارے میں نہایت مفید اور قابل قدر ذخیرہ فراہم کیا ہے۔ اس دور خلط و اختلاط اور تلبیس و التباس میں جس بے جگری سے انہوں نے اسلامی اجتماعیات کا تجزیہ و تنقیح کر کے جماعتی مسائل کو صاف کیا ہے، وہ انہی کا حصہ ہے۔ میں انہیں اسلامی اجتماعیات کا ایک بہترین اسلامی لیڈر مان کر ان کی تقریروں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ مولانا مودودی کی وفات پر بھی مولانا قاری طیب نے اپنی تعزیتی تار میں لکھا کہ مولانا مودودی عالم اسلام کی ایک بڑی شخصیت تھے۔ ان کی تحریروں اور تالیفات سے بہت سے منحرف لوگوں کی اصلاح ہوئی۔ میں اپنی اور جماعت دیوبند کی جانب سے تعزیت پیش کرتا ہوں۔ اسی طرح مولانا مودودی کے دیگر ہم عصر علماء مولانا مناظر احسن گیلانی، مولانا عبدالماجد دریابادی، مولانا منظور نعمانی، مولانا عامر عثمانی، مولانا سید اسد مدنی، صدر جمعیت علماء ہند، مفتی عتیق الرحمن عثمانی، صدر کل ہند مجلس مشاورت دہلی نے تمام تر نظری و فکری اختلاف کے باوجود مولانا مودودی کی دینی خدمات اور مراتب علمی کا کھلے دل سے اظہار و اعتراف کیا ہے، جسے ہم طوالت کے خوف سے بیان نہیں کر رہے ہیں۔ پیر کرم شاہ ازہری نے تفسیر ضیاء القرآن لکھی تو بہت سے مقامات پر مولانا سید و ابو الاعلیٰ مودودی کی تفسیر کے حوالے دیے۔ تفسیر مکمل ہونے پر تفسیر کا سیٹ مولانا مودودی کو بھیجا تو مولانا مودودی نے پیر کرم شاہ کو اس پر تحسین آمیز خط لکھا جو اب بھی دارالعلوم بھیرا شریف کی لائبریری میں محفوظ ہے۔ محمد اسحاق بھٹی مرحوم مولانا داؤد غزنوی کے ساتھ مولانا سید ابو الاعلیٰ مودودی کے تعلق کا ذکر ان الفاظ میں کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ بہت سے مسائل کی تعبیر میں اختلاف رائے کے باوجود مولانا غزنوی مولانا سید ابو الاعلیٰ مودودی کا احترام کرتے اور مجموعی اعتبار سے ان کی خدمات کو سراہتے اور قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ خود مولانا مودودی مشترکہ اسلامی معاملات میں ان سے مشورہ کرتے اور ان کی رائے کو اہمیت دیتے۔ ایک معاملہ تو ایسا پیش آیا کہ مولانا غزنوی بار بار اس کا ذکر کرتے اور مولانا مودودی کو دعا دیتے۔ وہ یہ کہ 1962 میں حج کے موقع پر شاہ سعود مرحوم نے مدینہ یونیورسٹی کے زیر تربیت نصاب اور ضروری امور میں مشوروں کے لیے مختلف ممالک کے اہل علم کو دعوت، جس میں پاکستان سے مولانا غزنوی اور مولانا مودودی کو شرکت کی دعوت دی گئی۔ مدینہ منورہ میں ان کے قیام کا انتظام ایک ہوٹل میں کیا گیا تھا۔ مولانا غزنوی کی بڑی صاحبزادی بھی ان کے ساتھ تھیں۔ ایک دن مولانا غزنوی کو دل کا دورہ پڑ گیا اور تکلیف بہت زیادہ ہو گئی۔ ان کی صاحبزادی بہت پریشان ہوئی کیونکہ ان کے لیے ڈاکٹر کو بلانا مشکل تھا۔ مولانا مودودی کو معلوم ہوا تو فوراً تشریف لائے اور ڈاکٹر کو بلایا۔ دیر تک مولانا کے پاس بیٹھے رہے، ان کو تسلی دی، ضروری دوائیں منگوائیں اور کئی بار مولانا کے پاس تشریف لائے۔ واپس آئے تو یہ واقعہ پوری تفصیل سے مولانا غزنوی نے مختلف مواقع پر کئی بار بیان فرمایا اور ہر دفعہ مولانا مودودی کا ذکر احترام سے کیا اور ان کے لیے دعائے خیر کی۔ آج آئیے ہم دیکھیں کہ کیا ہم بھی اس روش پر قائم ہیں یا کہ ہم مخالفت پر ہی ڈٹے رہیں گے۔